बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप देख रहे हैं ARY 90 न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान आवाज़ पाकिस्तान अहमद महमूद टामरी। कैसे हैं आप लोग दोस्त? ठीक हैं। मैं इस टाइम मौजूद हूं खानपुर की तहसील में। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं एक प्रोग्राम लेकर आया करता हूं आज की शख्सियत। तो मैं खानपुर के ऑफ़िस में मौजूद हूं असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद यूसुफ चीना के पास। तो आज हम खानपुर की डेवलपमेंट के हवाले से बात करेंगे और ख़ास तौर पे यूसुफ साहब जो हैं उनकी लाइफ को डिस्कस करेंगे कि उन्होंने ज़िंदगी का सफ़र कैसे स्टार्ट किया, तालीम कहाँ से हासिल की। ये सारी बातें आज इस प्रोग्राम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम यूसुफ साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप यूसुफ ठीक? साहब मैं बिल्कुल ठीक ठाक। यूसुफ साहब सबसे पहले ये बताएं कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम जो है कहाँ से हासिल की? मैं जी बेसिकली मेरा ताल्लुक़ पाकपतन शरीफ से है। तो वहाँ पे हमारा गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल हुआ करता था चक बेदी, मेरे गांव से कोई 8-10 किलोमीटर के फासले पे। तो वहाँ से मैंने स्टार्ट किया अपने एजुकेशनल कैरियर। उसके बाद फिर गवर्नमेंट फरीदिया डिग्री कॉलेज पाकपतन, वहाँ से मैंने FA किया। वहाँ से फिर मैंने मुल्तान बोर्ड में फ़र्स्ट आया। उसके बाद ग्रेजुएशन के लिए मैं मूव कर गया गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज पत्तो की, वहाँ से मैंने ग्रेजुएशन की। उसके बाद मैंने स्विच किया मास्टर्स के लिए पंजाब यूनिवर्सिटी, मास्टर्स इन अरेबिक किया मैंने, वहाँ से गोल्ड मेडल लिया। उसके बाद मास्टर्स इन फ़िलासफ़ी इन अरेबिक लैंग्वेज और लिटरेचर, वो मैंने इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर से किया, वहाँ भी मैं फ़र्स्ट आया था। उसके बाद फिर अगेन PhD के लिए मैं पंजाब यूनिवर्सिटी चला गया। तो क्लास वर्क मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से किया है और रिसर्च वर्क मेरा वो जो इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर से इस वक्त कंटिन्यू है। अच्छा यूसुफ साहब, आप असिस्टेंट कमिश्नर कब बने? आपने PMS का एग्ज़ाम पास किया या CSS का? मैंने जी CSS का भी एग्ज़ाम दिया था, वो अनलकीली नहीं हो सका। तो PMS का एग्ज़ाम मेरा फ़र्स्ट अटैम्प्ट में हो गया था। 2012 में मैंने एग्ज़ाम दिया था। 2013-14 में हमारी ट्रेनिंग सेशन हुआ, उसके बाद फिर हम फील्ड में आ गए। अगर हम स्पोर्ट्स की बात करें तो आपको स्पोर्ट्स से लगाव हो, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, स्कूल में आप स्पोर्ट्स से लगाव रखते थे, खेलते थे कोई गेम? जी बिल्कुल, मेरे 2 गेम्स में खेलता रहा हूँ, एक फ़ुटबॉल और एक क्रिकेट। तो कॉलेज लेवल पे इतना मैंने पार्टिसिपेट नहीं किया। यूनिवर्सिटी में मैं था, पंजाब यूनिवर्सिटी में जो अरेबिक डिपार्टमेंट की टीम थी उसका मैं कैप्टन भी था। वहाँ पे मैंने हार्ड बॉल भी खेली और इसी तरह वहाँ पे फ़ुटबॉल का भी कैप्टन था, वो फ़ुटबॉल भी खेलते रहे। आपने खानपुर में AC का चार्ज संभाला, आपको गवर्नेंस के हवाले से कोई मुश्किलात पेश आई? देखिए जी, गवर्नेंस के हवाले से एज सच इशू नहीं है। ये स्टेशन अगर मैं दूसरे प्रीवियस पोस्टिंग से कंपेयर करूं तो कंपैरेटिवली इसलिए भी अच्छा है, डेवलप्ड सिटी है। बाकी मेरे जो स्टेशन है उनके साथ मैं इनको कंपेयर करूं, बाकी स्मूथ है अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे आज पूरे 3 महीने हो गए चार्ज लिए हुए। तो यहाँ पे एज सच मुझे ऐसा कोई इशू नहीं आया कि मैंने कोई एक्शन लेना हो, बिला वजह की कोई हर्डल्स आ गई हों, तो इस तरह का मुझे इशू नहीं आया। खानपुर के कौन से मसाइल हैं जिस पर आपका फोकस है कि इसको हल किया जाए? खानपुर में जी रोड्स भी हैं, गलियां भी ठीक हैं, सेवरेज के कहीं कहीं पे इश्यूज़ हैं। मैंने चार्ज ले के जब मैंने सिटी का विज़िट किया, हफ्ता 10 दिन मैंने इस पे वर्किंग की पूरी तहसील में। तो मैंने फिर सर्कल किया था कि पहले खानपुर सिटी, दैन ज़ाहिर पीर हमारी टाउन कमेटी है, उसके बाद जो इसके मेन कस्बा जाते हैं। डेफ़िनेटली आप लोगों को पता है कि हमारे को फाइनेंसेस के इश्यूज़ होते हैं, बजट के होते हैं। तो उस हवाले से मैंने इसकी ब्यूटिफिकेशन पे पहले दिया है। उसमें सबसे पहले मेरी प्रायोरिटी थी कि जो लोग हैं उनको एक हेल्दी ऐसा कोई इन्वायरमेंट दे दूं, सिक्योर इन्वायरमेंट जहाँ पे फैमिलीज़ आउट हो सकें उनके लिए। इस पे लकीली यहाँ पे एक नेचुरल इन्वायरमेंट है, 2 नहरों के दरमियान एक ट्रैक बना हुआ था, उसमें मैंने फ़ोकस किया है। वो अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि मैं कामयाब हूँ कि इस वक्त सुबह के वक्त भी, शाम को भी, शाम के बाद भी फैमिलीज़ बड़े सिक्योर एनवायरनमेंट में, वहाँ में मैंने पुलिस भी डिप्लॉय कर दी है। तो वहाँ पे शाम के बाद लोग जाते हैं, फैमिलीज़ बच्चों के साथ वॉक करते हैं। तो यही होता है एक ऑफिसर का कि उसकी आंखों के सामने अगर वो कोई चीज़ करता है, लोग उसको ऑन करते हैं, तो हम उसमें अपनी खुशी महसूस करते हैं, अपनी सक्सेस महसूस करते हैं। इसके अलावा शहर में काफ़ी सारा पोटेंशियल है काम करने का, और इसके साथ साथ ये मैं ज़रूर कहूँगा कि यहाँ के लोग बड़े पॉजिटिव हैं।
ان لوگوں نے جو میرے فائنانسز کے ایشوز تھے، میرے پاس بجٹ پروویژنس کی کافی ساری ریسٹرکشنس تھیں، ان لوگوں نے ہمیں سپورٹ کیا. میری ایک کال پہ لوگ اکٹھے آئے، میرے ساتھ ملے، فائنانس دیا انہوں نے. تو الحمدللہ اس وقت اراؤنڈ اباؤٹ 3 ملین 30 لاکھ کا کام میں کروا چکا ہوں، وہ لوگوں کی سپورٹ سے. زبردست. اس کو لوگوں نے سپورٹ کیا ہے. اور باقی میرے کچھ کام ان پروسیس ہیں. باقی آگے انشاءاللہ 2 سے 3 ملین کا جو کام ہے، 2 چوک اور میں نے کیے ہوئے ہیں سرکل، اس میں میری پلاننگ چل رہی ہے. انشاءاللہ 2-3 دن کے اندر پلاننگ فیز میرا ہو جائے گا. اس کے بعد اگلے ہفتے میں میری کوشش ہوگی اگلے کو 8-10 دن بعد اس پہ ایگزیکیوشن میں سٹارٹ کر دوں. اسی طرح میرا تھوڑا سا ہے کہ 2-3 سائٹس کو سلیکٹ کرتا ہوں، پہلے اس کا پلاننگ فیز کرتا ہوں، اس پہ ایگزیکیوشن جب سٹارٹ ہو جاتی ہے تو پھر اگلی سائٹس کو دیکھ لیتا ہوں. تو اگر اللہ تعالیٰ نے وقت دیا، ہمت دی، صحت دی، تو انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ خانپور کو ایک اچھا شہر بنائیں گے انشاءاللہ. ماشاءاللہ، زبردست. یوسف صاحب، جب آپ اسسٹنٹ کمشنر بنے، آپ کو کیسا لگا تھا؟ خوشی تو ہوئی ہوگی. اس وقت آپ کی کیا فیلنگ تھی؟ دیکھیں جی، اس وقت میں پنجاب یونیورسٹی کا لیکچرر تھا جس میں میرا یہ رزلٹ آیا تھا فائنل. تھوڑے سے انسیڈنٹس بھی ہوتے ہیں. جب میں نے ایگزام دیا ہوا تھا اور جب میرا ریٹن کا رزلٹ آیا تھا تو اس وقت میں چلڈرن ہاسپٹل میں تھا. میری بیٹی سویر قسم کی بیمار تھی. اس وقت اللہ تعالیٰ نے ایک امید دی. میری روٹین یہی ہوتی تھی کہ ساری رات ہاسپٹل بیٹی کی کیئر کرتا تھا، دن کو انٹرویو کی پریپریشن کرتا تھا. انٹرویو ہو گیا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر پنجاب یونیورسٹی کا لیکچرر بنا دیا. دیکھیں، ایک ڈریم تھا میرا، ایکچولی میری والدہ کا ڈریم تھا کہ میرا بیٹا سرکاری آفیسر بنے، گھر آئے، گاڑی آئے، اس پہ بتی لگی ہو، جو ہمارے ایک گاؤں کا ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے. تو اس میں الحمدللہ مجھے کبھی یہ یار محسوس نہیں ہوئی کہ میں ایک گاؤں سے ریلیٹ کرتا ہوں. الحمدللہ مجھے فخر ہے کہ میں ایک پنڈ ہوں. تو آج بھی وہ جب جاتا ہوں گھر تو والدہ جب دیکھتی ہے اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آج بھی آتے ہیں. سیم میری کنڈیشن تھی. تو اگر میں اس مومنٹس کو ریکال کروں تو اس کو ہم الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے. اچھا یوسف صاحب، اے سی بننے سے پہلے آپ کی شادی ہو گئی تھی یا اس کے بعد آپ نے شادی کی؟ اگر شادی کی بات کریں تو میری جی 2011 میں شادی ہو گئی تھی. اچھا. اس وقت میری کوئی گورنمنٹ سروس نہیں تھی، تو میری ساری گورنمنٹ سروسز اس کے بعد ہوئی ہیں. اچھا. کتنے بیٹے ہیں آپ کے، بیٹیاں ہیں؟ میری 2 بیٹی ہیں الحمدللہ، 1 بیٹا ہے. ماشاءاللہ. سی ایس ایس یا پی ایم ایس کرنے کے لیے کس طرح امتحان کی تیاری کرنی چاہیے؟ ایز اے ایکسپرٹس آپ ہمارے جو لوگ سی ایس پی آفیسر بننا چاہتے ہیں ان کو کیا کہیں گے؟ آپ بتائیے. اس میں جی کافی سارا، چونکہ یہ ایگزام تھوڑا سا نارمل ایگزام سے ہٹ کے ہے، تو 2-3 چیزیں آپ کو ریکوائرڈ ہوتی ہیں. ایک تو آپ کی کمٹمنٹ اور ڈیڈیکیشن بہت زیادہ ہے، ضروری ہو. دوسرا، آپ جو میٹیریل اسٹڈی کر رہے ہیں وہ کوالٹی کا میٹیریل ہو. اور تیسری چیز، آپ میٹیریل اسٹڈی کریں، کمیٹڈ بھی ہوں، پھر اس کو سائنٹیفیکلی جو ایگزام ہم نے دینا ہوتا ہے اس پوائنٹ آف ویو کو سامنے رکھیں. اس میں نہ تو ہم نے اسکالر بننا ہوتا ہے، لیکن ایٹ دا سیم سائڈ نہ ہی ہم لو کوالٹی کی چیزوں پہ کمپرومائز کر سکتے ہیں، لو کوالٹی کا میٹیریل لے سکتے ہیں. تو ہمیں کافی ساری بڑا سائنسدان بن کے اس ایگزام کو لے کے چلنا پڑتا ہے. تو وہ لوگ جو اس ایگزام میں آنا چاہتے ہیں، جو ایسپرنٹس ہیں، ان کے لیے میری یہی مشورہ ہے کہ آئیڈیل طریقہ تو یہی ہوتا ہے کہ آپ لائبریری کو چوز کریں. ہمارا بھی یہی تھوڑا تھا کہ ہم ڈیلی کو 10-12 گھنٹے لائبریری میں بیٹھتے تھے. اس میں کافی سارے آپ فٹ بھی ہوتے ہیں، ایکٹیو بھی ہوتے ہیں، تو کافی ساری چیزوں کو آپ لے کے ساتھ چلتے ہیں. اور یوسف صاحب، سی ایس ایس کے ایگزام کے لیے ڈان اخبار کو پڑھنے کے حوالے سے اخبار کی کیا ویلیو ہے اور کس حد تک اس کو ریڈ کرنا چاہیے؟ نیوز پیپر بڑا ضروری ہے جی. اس میں میرا جو سٹائل تھا وہ یہی تھا کہ فرسٹ پیج کو ہم سارا پڑھ لیتے تھے، جو ہاٹ ایشو ہوتے تھے وہ ہمارے سامنے آ جاتے تھے، اس کو ریڈ آؤٹ کر لیتے تھے. اس کے بعد جو ایڈیٹوریل پیج تھے اس میں ضرور ہمارا جو